बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम में से हर कोई, हर दूसरा शख्स ये सवाल करता नज़र आता है कि बालों को किस तरह से लंबा करें, बालों में डैंड्रफ हो गई है वो कैसे दूर करें, बाल टूटते हैं, झड़ रहे हैं, इतने कम रह गए हैं कि सर की स्किन जो है ना स्कैल्प नज़र आने लगी है, बाल स्प्लिट्स एंड हो गए हैं। बहुत सारे मसले मसाइल, सेम प्रॉब्लम हम एक दूसरे के साथ शेयर कर रहे होते हैं। अस्सलाम वालेकुम। चैनल पे आप सबको वेलकम, जो मेरी यूट्यूब फैमिली का हिस्सा है उनको भी और नए आने वालों को भी। नए आने वाले ज़रूर सब्सक्राइब करें और अपनी मौजूदगी का एहसास दिलाने के लिए कमेंट भी करें। थैंक यू जी। आज शैम्पू बनाने जा रहे हैं, ऐसा शैम्पू जो आपके ये तमाम सवालों के जवाब देगा। हर्बल शैम्पू है, इसमें कोई प्रिजर्वेटिव नहीं है, कोई हार्श केमिकल नहीं है। चीज़ें इस्तेमाल की जा रही हैं जो कि सदियों से हमारे बड़े बुज़ुर्गों, नानियाँ, दादियाँ यही शैम्पू, इसी तरह की चीज़ें अपने बालों को घना, लंबा, चमकदार और देर तक काला रखने के लिए इस्तेमाल किया करती थी। जी, बात कर रही हूँ फ्लैक्स सीड यानी अलसी की और मेथी दाना, मेथरे। ये 2 चीज़ें, इसके अलावा 3 और चीज़ें जाएँगी। सोप नट, जो अभी आप देख रहे हैं पैकेट जो मैंने आपको दिखाया, यानी रीठा। इसको बालों को धोने के लिए इस्तेमाल किया जाता था। यहाँ पे शिकाकाई और आंवले का इस्तेमाल भी कर रही हूँ और करी पत्ते का। ये सब चीज़ें हमारे बालों की हेल्थ को इस कदर खूबसूरत बना देंगी। ये 5 चीज़ें मिलके हमारे बालों को इतना खूबसूरत बना देंगी, घना, लंबा, चमकदार, एंटी डैंड्रफ, एंटी ब्रेकेज, हर किस्म की खुसूसियात इन चीज़ों में मौजूद हैं। आइए चलते हैं आज की रेमेडी की तरफ। यहाँ पे मैंने 4 टेबलस्पून मेथी दाना, उसको धो के तो भिगो दिया था रात को 1.5 कप पानी में। इसी तरह से अलसी के मैंने 6 टेबलस्पून ले लिए थे, उसको भी अच्छी तरह से वॉश किया था और फिर 2 बड़े ग्लास पानी के लेके उसमें भिगो के रख दिया था। अब उनको मैंने बॉईल करने के लिए रखा है। ये दोनों चीज़ें अपने तमाम प्रॉपर्टीज़ जो हैं वो पानी में रिलीज़ कर देंगी। इसके बाद हमने ले लिया है शिकाकाई, आंवले, रीठे और करी पत्ता। इन सब को भी 1 कप पानी में डाल के भिगो के रख देंगे। जितना आपने शैम्पू बनाना है उस हिसाब से बनाइए। ये शैम्पू कम से कम आपके 4 वीक चलेगा और घर में जितने लोग छोटे बड़े सब इस शैम्पू को इस्तेमाल करेंगे। बाल जो हैं उनकी हेल्थ ट्रांसफॉर्म होगी, घने, लंबे, चमकदार होंगे। सो कोई मसला नहीं है, हर बंदा इसको इस्तेमाल कर सकता है। तो उसी हिसाब से आप अपने इंग्रेडिएंट्स लीजिए। मैंने जितने लिए हैं वो मैंने आपको बताए हैं। मैंने 2 से 3 ढाई शिकाकाई की फलियाँ ली हैं, 6 मैंने रीठे लिए हैं, उसके बाद 2 टेबलस्पून आंवले के लिए हैं और 7 करी पत्ते लिए हैं। उनको आपने मल छान के जब वो गल जाएं तो उनके सब के बीज निकलेंगे, तीनों के बीज निकलेंगे। उन बीजों को निकाल के तो आप उसी पानी में इनको हैंड ब्लेंडर की मदद से ब्लेंड कर लीजिए। अब मैंने जो मेथी दाना है उसको भी ब्लेंड किया था और उसको अच्छे तरीके से चीज़ क्लॉथ के साथ डाल के तो उसको निकाल लिया। इसी तरह मैंने जो फ्लैक्स सीड है उसका भी सारा जेल जो है उसको निकाल लिया है चीज़ क्लॉथ के अंदर डाल के। अब यहाँ पे हमारे जो ये हर्ब्स हैं ये गल चुकी हैं और जब ये ठंडी होंगी तो हम इसको हैंड ब्लेंड कर लेंगे और फिर इसका काफ़ी ज़्यादा झाग निकलेगा, क्योंकि यही झाग जो है सोप नट का, ये शुरू से पुराने ज़माने से बालों को धोने के लिए इस्तेमाल किया जाता रहा है एज अ शैम्पू। तो यहाँ पे भी हम अपने शैम्पू में इसको क्लीनिंग एजेंट के तौर पे इस्तेमाल करेंगे और वैसे भी इसके बहुत फ़ायदे हैं। बालों को ये थिक बनाता है और घना बनाता है, जड़ों को मजबूत करता है। मेथी दाने का भी यही काम है। अलसी भी बालों को बहुत स्ट्रॉन्ग बनाती है, बालों की जो ओवरऑल हेल्थ है उसको ट्रांसफॉर्म कर देती है। सब चीज़ें ऐसी इस शैम्पू के अंदर इस्तेमाल की गई हैं जो हमारे बालों की ओवरऑल हेल्थ को ट्रांसफॉर्म कर देती हैं। यानी हमारे बाल अगर गिर रहे हैं तो वो शिकायत ख़त्म हो जाएगी। बाल पतले हैं तो बालों को ये थिक बनाएगा मेथी दाना और सोप नट। इसके अलावा बालों की सियाई को कायम रखेगा करी पत्ता और जो आंवला है वो भी
کلر دیتا ہے، سٹین کرتا ہے بالوں کو۔ شیکاکائی جو ہے وہ بالوں کو خوب مضبوط، گھنا اور چمکدار بناتی ہے۔ سب چیزیں ہیلتھی ہیں، سب چیزیں نیچرل ہیں اور سب چیزیں بہت ہی کم قیمت پہ اویلیبل ہیں۔ آپ ضرور بنائیے یہ شیمپو۔ اب اس کو میں نے اوور نائٹ چھوڑ دیا تھا، اس وقت بھی میں نے یہ بنانے کے بعد، سٹین کرنے کے بعد اس کو بوتلوں میں بھرا ہے آپ کو دکھانے کے لیے۔ لیکن جب جھاگ بیٹھ جاتا ہے تو نیچے اس کے سارا جو ہمارا شیمپو ہے نا، وہ بڑا ہی خوبصورت گولڈن سے کلر کا، ایسے تھک سا ایک، جس طرح جیل نما چیز ہے، کیونکہ ساری چیزیں ایسی ہیں۔ میتھی دانہ بھی جیل کی طرح شکل اختیار کر لیتا ہے، جو فلیکس سیڈ السی ہے وہ بھی اسی طرح کرتی ہے، اور باقی چیزوں نے بھی اس کو سپورٹ کیا ہے، تو وہ جیل کی شکل میں بن گیا۔ اب اس کے ساتھ بہت اچھا لیدر بنے گا، یعنی آپ کے بال اور سکیلپ کو بہت اچھی طرح واش کرے گا سوپ نٹ کا جو اثر ہے۔ تو اس کو آپ بالوں کو دھونے سے گھنٹہ ایک پہلے لگا لیجئے اور اس کے بعد بال دھوئیے، کیونکہ یہ وہ عام بازار والا شیمپو نہیں ہے کہ جس کے کیمیکل والے اثرات ہیں اور فوراً دھونا ہے۔ اس کو ہم نے لگا کے رکھنا ہے۔ اگر کبھی ٹائم نہیں ہے تب بھی آپ اس کو بس واش کے لیے استعمال کر لیجئے، لیکن موسٹلی آپ اس کو ایسے استعمال کیجئے کہ گھنٹہ آدھا گھنٹہ آپ کے بالوں میں لگا رہے۔ بوتلوں میں بھرنے کے بعد آپ اس کو ریفریجریٹ کر دیجئے۔ یہ 4 ہفتے تک بہت آسانی سے، اس سے اوپر بھی چل سکتا ہے، وہ ڈیپینڈ ہے ریفریجریٹر کے ورک کے اوپر اور ٹھنڈک کے اوپر۔ مجھے امید ہے کہ آج کی یہ ریمیڈی آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ آپ کے بالوں کی ڈینڈرف، آپ کے بالوں کا گرنا، پتلا ہونا اور سپلٹ اینڈز جو ہیں، تمام مسائل کو یہ ٹیکل کرے گی، ان کو ایڈریس کرے گی، آپ کی تمام شکایات کو دور کرے گی۔ بس آپ اس کو تھوڑی سا ٹائم دے کے بنا لیجئے، اس کو زیادہ ٹائم نہیں لگتا بنانے میں۔ رات کو بھیگی ہوئی ہوں گی چیزیں، صبح آپ نے بس اس کو آدھا گھنٹہ آپ کو لگے گا یہ شیمپو بنانے میں، اور آپ کا ایک بہترین شیمپو بن کے تیار ہو جائے گا۔ اب اس شیمپو کی جو کرامات ہیں وہ آپ استعمال کریں گے تو ہی آپ کو پتہ چلیں گی۔ مجھے تو یہ اس شیمپو نے بہت فائدہ دیا ہے، میں اپنی فیملی میں بھی اس کو استعمال کروا رہی ہوں، خود بھی استعمال کر رہی ہوں، اور ماشاءاللہ سے بہت ساری شکایات تو دور ہو چکی ہیں۔ اب بالوں کا گھنا اور لمبا ہونا، اس کو تھوڑا ٹائم لگتا ہے، وہ ہمیں ٹائم دینا پڑے گا۔ تھوڑا سا ٹائم تو دینا پڑتا ہے کسی بھی چیز کو سنوارنے کے لیے۔ جب کوئی چیز بگڑ جاتی ہے تو اس کو سنورنے میں بھی ٹائم لگتا ہے، تھوڑی ایفرٹ ڈالنی پڑتی ہے، وہ آپ کو کرنا پڑے گا۔ انشاءاللہ تعالیٰ سب مسئلے آپ کے بالوں کے حل ہونے والے ہیں۔ یہاں پہ نیکسٹ ڈے جھاگ بیٹھ چکی ہے، ہم کلیئرلی شیمپو کو دیکھ سکتے ہیں۔ ابھی میں اپنے ہاتھوں پہ بھی ڈال کے آپ کو بتاؤں گی۔ اگر آپ چاہیں تو اپنا نارمل شیمپو بھی تھوڑا سا اس میں مکس کر لیں جب آپ بالوں کو دھونے لگیں، کیونکہ اگر زیادہ سلکی اور زیادہ بال اس طرح آپ کو فوراً چاہیے اور باہر جانا ہے تو آپ اس طرح سے کر سکتے ہیں۔ ادروائز گھر میں اگر آپ نے رہنا، انف چمک بھی آ جاتی ہے، صفائی تو بہت اچھے طریقے سے یہ ساری ہربس کر دیتی ہیں، آپ کے بالوں کی اسکیلپ بالکل کلین ہو جاتی ہے۔ تو مجھے امید ہے کہ آج کی ریمیڈی آپ کو اچھی لگی ہوگی، ضرور ٹرائی کیجیے گا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کی دعاؤں اور عبادات میں خلوص پیدا فرما کے درجہ قبولیت عطا فرمائے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ریمیڈی میں، تب تک کے لیے فی امان اللہ۔ اللہ حافظ۔